अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों। मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो सलामत रखे, अल्लाह पाक तो अपनी हिफ्ज़ अमान विच रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच अज एक वीडियो दे नाल। अफसोसनाक वीडियो है तो थोकू समझ आवे सी बई लोग किस हद तक गिर चुके हैं। डीजी खान दे विच कल एक वकूआ पेश है सरिठो सी कि एक आदमी अपनी 8 साल की बच्ची को 10 लाख रुपए का बेच छोड़ा है। मासूम बच्ची जिहदी उम्र सिर्फ 8 साल है, एक उम्र रसीदा बंदे नाल उसका निकाह करके ते उसको जड़ा ना रुखसत कर देता और बाकायदा मुआहदा एक दरमियान जिन्हों दे तय थी है कि अगर ये आदमी फौत थी वजे तो इस बच्ची दे नाल उसके वालदैन का कोई ताल्लुक वास्ता को ना हो सी और उसके जेड़े बच्चे हो सन या उस बच्ची को वो अग्गा कितने फिरोख्त करना चाहें नहीं तो वो कर सकते हैं। ये कल का सोशल मीडिया के उत्ते बार बार इसका जिक्र आंदा खड़ोता है तो उम्मीद ये है कि सारे DPO साहब इंशाअल्लाह लाजमी जड़ा ना नोटिस गिनसन तो इस से कार्रवाई करे सन। हुण आने दोस्तों वीडियो के उत्ते जी अज वाली वीडियो है वो ये है कि ये जड़ा एक अजीब जिहा वाक़या है, ये है थाना गदई की हदूद का। इत्थां ये 2005 दे विच एक बंदा मुहम्मद अयूब नाम का एक बंदा है, उन्हें 2 शादियां। उसकी एक बीवी जिन्ना जिंदा नाम रफाकत बीबी आई, वो घरेलू नाचाकी की वजह को जी उनकी सौकन आई उसकी वजह को वो अपने खामद नाल नाराज़ थी कि अपने मामे के घर चली गई है फैसलाबाद। हुण जिहड़ा ये अयूब है इसको नहीं पता कि मेरी बीवी कित्था गई है कित्था नहीं गई। उस थाने के उत्ते वंज के मुकदमा दर्ज कराया कि मेरी बीवी को कोई नामालूम अफराद अगवा करके घिन गए, जिंदा नाम रफाकत बीबी है तो नाल रिक्वेस्ट कि मेरी एक कम सिन बच्ची भी नाल है। मुकदमा नंबर 1870/25 ए दर्ज थी है थाना गदई की हदूद दे विच। उस तो बाद पुलिस भी इस दे उत्ते जिहड़ा है अपनी तफ्तीश शुरू की है तो इत्थों वक्त एक दिलचस्प सूरत हाल बनी है कि एक बई औरत जिंदा नाम बिलो है या बीलो है इवें किवें है, वो इन्हें झूठे मुकदमे बनावन दी माहिर है। ज़िना दे मुकदमे कहें तो कराने होवन, कहें तो ज़्यादती का इल्ज़ाम लाना होए तो जी ये बिलो ना दी औरत है ये बदनाम है। बदनाम है ज़माना ही को आख सकते। 12 मुकदमे अगे जेड़े इस कराए हैं लोगों के उत्ते 12 मुकदमा की ये मुद्दिया आप है। हुण तुसां आप अंदाज़ा ला के नो जे किस किस्म की औरत उस इस किरदार तो आपको बेहतर तुसां अंदाज़ा ला सकते पे। उहदे ये नोटिस गल आई है कि बई रफाकत नाम की एक औरत है तो वो किन्नी लगी गई है तो अगवा का परचा नामालूम अफराद दे उत्ते है। इत्थों उस बड़ी प्लानिंग की बड़े सोच समझ के ते इस गोल फोड़ शुरू की। आखिर इस राबता रफाकत बीबी नाल इसका थी गई। हुण वो इसलिए ते 5 लाख रुपए का लालच भी मैं ते 5 लाख रुपया देसा तो इवें अगवा का परचा तो तेरा थी होए तो मैं ते को कुछ बंदे रसायनियाँ पैसे आ रहे तू उन्होंने इल्ज़ाम ला रहे भी मैं को ना अगवा किया तो उस आगे मैं तो ना जान देना मैं ना तो घर दे पता को नहीं मैं वाकिफ ही कहें दी को ना
وہ آخر تو بے فکر رہے، وہ کو جنہاں گھن آئیے۔ اس تو بعد اس مختلف لوگوں کے جڑے پیسے والے ہیں جنہاں کو وہ بلو پھساونا چاہتی ہے، تو انہاں دے گھراں دیاں تصویراں ڈکھیں، انہاں دے گھر دکھائے نے، جڑے بندہ تے الزام لاؤن آئی انہاں تصویراں ڈکھائیں نے بھی یہ ذہن نشین کر گئے تو انہاں بندہ دا آکھنا کہ میں کو اغوا کیتا ہے۔ ہر شے اس کو سمجھا پڑھا کے راتی بات اس کو انٹری کی تھی نے اندھی خانپور چوکی دے کول، اتھا راتی اس کو چھوڑا گئے رفاقت بی بی کو، بھئی تو آکھ بھی میں انہاں دی کہہ دی ہن چھوٹ کے ہیں میری بچی نہ کھولے۔ اس تھانے تے گئی اس آکھ بھی میں کو فلاں بندے اغوا کیتا ہویا ہے تے بچی میری جڑا نا وہ بھی انہاں دی قید دے وچ ہے۔ اتھاں جڑے انسپیکٹر ہیں شہزاد صاحب تے بہت باریک بینی نال اس کیس کو سٹڈی کیتا نے، جہاں فشانی نال اس دی تحقیقات کیتی نے، تو انہاں کو یہ معاملہ مشکوک لگا۔ انہاں کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو غلط بیانی ہے۔ 3 دہاڑے انہاں مسلسل تفتیش کیتی ہے، ایک پہلو کو مد نظر رکھ کے حقائق کو سامنے گھن کہن۔ اس دوران شہزاد صاحب کو رشوت دی پیشکش کیتی گئی ہے، سارا حساب کتاب کیتا گیا، لیکن وہ ڈٹ گئے انہاں کہ نہیں جڑی حقیقت ہے وہ میں منظر عام تے گھن کے آسا۔ اس تو بعد رفاقت بی بی تے جڑے تحقیقات تھئی اس دسا بیان دیتا ہے کہ میں اپنے شوہر نال میرا جھگڑا چلدا ودا ہی تے جڑی میری سوتن ہے اندے نال بھی جے کو اساں سرکی پہا جاتے ہیں کہ میری پہاج نال نہیں بن دیتے، اس وجہ کو میں اس تھوڑی بچی کو نال لا کے تے ماں میں دے گھر لگی گئی ہوں، میں تو فیصل آباد آمی اتھاں فلاں عورت میں نہ رابطہ کر کے تے اس میں کو ورغ لائے تے ساری میں کو پٹی اسے پڑھائیے۔ یہ ساری سچویشن ہون تھی گئی ہے کلیئر۔ ہوں تو سر دسو بھئی یہ سارا معاشرہ کیڑے پاسے ویندا پیا؟ یہ جیڑی 12 بندہ تے اگے الزام یہ بلو رہی کھڑی ہے، کیا اس تے مقدمہ نہیں ہونا چاہیے؟ اس تے بھی تو مقدمہ ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے۔ یہ جڑے شورفا دیاں پگڑیاں اچھلیں دن، یہ جڑے یہ جھوٹے کیس ریپ دے جناح دے یہ لہدے کھڑوتے ہیں، تو انہاں کوئی قرار واقعی سزا دیتی ونجے۔ اگے انہاں دہاڑاں دے وچ اگے 2-3 عورتاں تے ایویں FIR درج تھی ہے جنہاں جھوٹے الزام لائن ثابت نہیں تھے، پیسے دے کے تے راضینامہ کیتا نے چا تے انہاں دے تے کہ یہ جھوٹیاں FIR دا انہاں دے تے بھی FIR تھی گئی ہے تے ایندے تے بھی جڑی یہ بلو نا دی عورت ہے اس تے بھی ایک FIR لازمی ہونی چاہیے تاکہ یہ جڑا الزام لیندی ہے مختلف لوگوں دے اتے تو یہ الزام نہیں لاؤنا چاہیے۔ پتہ نہیں اسا کیڑے پاسے جڑا نہ ویندے پئے کیڑے پاسے نہ ویندے پئے، کوئی سمجھ نہیں پئی آندی۔ تے یہ اج دی ویڈیو جڑی میں تساں دوستاں دے نال شیئر کیتی ہے تے کل ایک افسوسناک ویڈیو ہے بہاڑی دی، کل میں دوستاں دے نال انشاءاللہ وہ شیئر کرے ساں۔ اجے میں کوشش کریں دا پیاں کہ اس دی معلومات میں کٹھی کر گنا، جڑے معلومات کٹھی تھی ویسی میں دوستاں دے نال وہ لازمی شیئر کرے ساں۔ تے ہن کل تک اپنے بھرا ملک میت کو اجازتاں، رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔